बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक अहम माशरती मसले के बारे में जो कि एक जुनून की हैसियत इख्तियार करता जा रहा है। सोशल मीडिया की बरक़ात ने जहाँ हमें हकीकत, दीन और अखलाकियात से दूर कर दिया है, जहाँ अच्छे और बुरे के मानी आपस में गड़बड़ कर दिए हैं, जहाँ रिश्तों की इज्जत और दीन का एहतराम हमें भुला दिया है, वहाँ कुछ अजीबो-गरीब किस्म की तड़प भी पैदा कर दी। इस तड़प को हम वैलिडेशन का नाम देते हैं। वैलिडेशन होता क्या है कि आप सोशल मीडिया पे या इंटरनेट पे अपना कोई इस तरह का ज़ाती कंटेंट डालते हैं जिससे आप ये ख्वाहिश करते हैं कि लोग हमें उसकी तारीफ़ करें, उस पे हमें दाद दें और हम लोगों में अच्छे बन जाएं। ये हकीकत में हुब्बे दुनिया के रज़ील अवामिल का नतीजा है कि इंसान ये चाहना शुरू हो गया है कि उसे रब की रज़ा के अलावा लोगों की रज़ा भी चाहिए। इंसान चाहता है कि कोई उसे सराहे, चाहे और उसकी हाँ में हाँ मिलाए। शायद इंसान की जिबिल्लत में ये चीज़ शुरू से ही किसी हद तक शामिल है, लेकिन सोशल मीडिया की बरकत से और इसके आने ने इसको लोगों का नफ्सियाती मसला बना दिया है। काफ़ी अर्सा पहले की बात है कि फेसबुक जब नई आई थी तो कोई इंसान उसको महीनों लॉगिन तक नहीं करता था। लोग उसमें ज़्यादा वो इंटरेस्ट नहीं लेते थे। तकरीबन 2014 की बात है कि फेसबुक ने पाकिस्तान में कम से कम जोर पकड़ा और लोगों ने इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब हुआ ये कि लोग उस पे अपनी ज़ाती तस्वीरें, अपने तजुर्बात, कहाँ पे वो घूम रहे हैं, क्या कर रहे हैं, ये सब चीज़ें वो शेयर करना स्टार्ट हो गई। मैं खुद अगर बात करूँ उस टाइम की, तो तस्वीर लगाकर या कोई पोस्ट लगाकर मैं ये ख्वाहिश करता था कि कुछ लोग उसको लाइक करेंगे और उस पर कमेंट्स करेंगे, और अगर कोई बंदा मेरे मिजाज के खिलाफ कोई बात करता तो मैं घंटों उसके साथ बहस करके उसको ऑनलाइन एक गेम की तरह हराने की कोशिश करना शुरू कर देता। यकीन करें कि सिर्फ ये मेरा मसला नहीं था, तकरीबन सारे लोग ही उसमें मुब्तला थे, वो शायद आज भी हैं, लेकिन अल्लाह का करम है कि उसने अपने इस आजिज बंदे पर अपना फजल किया और मुझे इस वैलिडेशन की बीमारी से, मर्ज से निजात अता फरमाई। ये तो हो गई मर्दों की बात। अब मुखालिफ सिंफ यानी औरतों की बात करें तो वो वैलिडेशन के मामले में मर्दों से भी 4 हाथ आगे। कल तक इंटरनेट से पहले जो औरतें वैलिडेशन अपने शोर से चाहती थी, वो आज इंटरनेट पे गैर मर्दों से वही वैलिडेशन मांग रही होती है, एक्सपेक्ट करती हैं कि कोई उनकी तारीफ करे। अपने हुस्न, कपड़ों, गुफ्तार और सैर सपाटों की नुमाइश की और फिर उसमें वैलिडेशन यानी चाहे जाने, सराहे जाने की ख्वाहिश में हर औरत एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश कर रही है। और अफसोसनाक बात यह है कि इसी वैलिडेशन की पगडंडी पर चलकर कभी कभार वो खुद को मुकम्मल तौर पे तबाह बर्बाद कर देती है। क्या औरत इस जाविये पे नहीं सोचती कि इंटरनेट पे बैठे मर्दनुमा सांपों का मकसद सिर्फ उससे अपनी हवस पूरी करना है? इसके पीछे आखिर वजह क्या है? क्या राहत है जो मर्दों को आला रेस्टोरेंट और पार्टीज, ब्रांडेड कपड़ों, कारों, जूतों की नुमाइश पे मजबूर करती है? क्या नशा है जो औरत को इंस्टाग्राम और दीगर सोशल मीडिया पर अपने जिस्म की नुमाइश पर मजबूर करता है? क्या हम ये भूल चुके हैं कि हमने मरना भी है? क्या मर्द को ये ख्याल नहीं आता कि उसकी दौलत अगर उसके पास से चलेगी तो जो लोग उसके आगे पीछे घूमते रहते हैं 24 घंटे, वो फोन उठाना पसंद नहीं करेंगे? क्या इस मजबूत और ताकतवर जिस्म से अगर बीमारी आई और इसमें से वो खुसूसियात चली गई, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, एब्स खत्म हो गए और वो पुरकशिश शख्सियत का हामिल ना रहा, तो जो लड़कियां उस पे मरती हैं वो उसको अनफॉलो करके किसी और को फॉलो कर लेंगी? तो ये सब एक स्लिपरी स्लोप है जहाँ पे बंदे ने नीचे ही जाना है। इंसान की फितरत से ये मुताबिकत बिल्कुल नहीं है। और सबसे बड़ा नुकसान इसका ये है कि मर्द और औरत दोनों अपनी ख्वाहिशों की सूली पर चढ़कर अपने करीम रब की नाफरमानी में आगे ही आगे बढ़ते जा रहे हैं। ये एक ऐसी खाई है जिसका सिरा दुनिया में बर्बादी, कब्र में बिच्छू और आखिरत में जहन्नम है। अल्लाह करीम कुरान पाक में फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ौना उजूरकुम यौमल क़ियामह फमन ज़ुहज़िहा अनिन नारि व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। सूरह आल इमरान आया नंबर 185। तर्जुमा है कि हर इंसान को, हर जी नफ्स को मौत का जायका चखना है और तुम पूरा अजर तो क़यामत के रोज़ ही पाओगे। बस जो दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया वो कामयाब रहा और
دنیا کی زندگی تو بس دھوکے کا سودا ہے۔ اس آیہ مبارکہ سے جو ہمیں رہنمائی ملتی ہے وہ 3 حصوں میں تقسیم کی جا سکتی ہے۔ پہلا یہ کہ موت اٹل ہے اور ہر نفس موت سے لازمی دوچار ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لذتوں کو ختم کرنے والی یعنی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو۔ سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا لوگوں کی ویلیڈیشن ہمیں موت سے نجات دلا سکتی ہے؟ کیا ہم لوگوں کی ویلیڈیشن ملنے سے بہتر موت مریں گے؟ ہرگز نہیں۔ دوم، حقیقی جزا یعنی اصلی ویلیڈیشن تو صرف قیامت کے دن ہی مل سکتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ تو خود کسی نہ کسی جگہ کسی دوسرے کے محتاج ہیں، تو وہ ہمیں کیا اجر دیں گے؟ اب اصلی کامیابی، حقیقی کامیابی تو یہ ہے کہ آدمی جنت میں جائے اور جہنم سے بچ جائے۔ یہاں ہر کسی کے لیے سلیبریٹی بن کر ان سے ویلیڈیشن لے کے اگر آخرت خراب ہوگی تو اس کو آپ کیا کریں گے؟ اس ویلیڈیشن کو آپ کیا کریں گے؟ یہ تو بہت نقصان کا سوچ ہے۔ آخری حصے میں اس آیت میں ساری چیز کا کرکس یعنی جوڑ بتا دیا گیا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی صرف فریب ہے، دجل ہے، جھوٹ ہے۔ اسے اپنے دل میں بسا لوگے تو غالب امکان یہ ہے کہ خدا کو بلا دو گے۔ مومن کے دل میں دنیا کی محبت جگہ نہیں بناتی، وہ دنیا سے صرف اتنا ہی حصہ لیتا ہے جتنا اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ حدیث میں دنیا کو مردار سے تشبیہ دی گئی ہے اور ذلیل کہا گیا ہے۔ اولیاء اور صوفیاء نے ہمیشہ دنیا کو درخور اعتماد نہیں سمجھا بلکہ صرف اس سے ضرورت پوری کی ہے، اس کے علاوہ دنیاوی آسائشوں کو دور دتکارا۔ اقبال فرماتے ہیں کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں لا الہ الا اللہ، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتان وہم و گماں لا الہ الا اللہ، یعنی نقصان نفع یہ سب فریب دنیا ہے اور تم اس کو لے کے اس کے بدلے میں دین کو بیچ رہے ہو۔ یہ دنیا میں جتنے بھی رشتے ہیں، مال و دولت، یہ سب ایک بت کی طرح ہیں جو دل میں وہم ڈالتے ہیں، طرح طرح کے گمان ڈالتے ہیں اور آخرت سے ہمیں پیچھے کھینچ لیتے ہیں۔ اب ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس ویلیڈیشن کی خواہش کے پیچھے بھی انسان کی وہ مشرکانہ سوچ کار فرما ہے کہ انسان اپنے جسم، مال، تقدیر، ہستی کا مالک خود ہے۔ ہم سنتے ہیں کہ لوگ آج کل نعرہ لگاتے ہیں میرا جسم میری مرضی، یا کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ انسان اپنے حالات پہ خود قادر ہے، وہ جو کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ تو یہ حالات پہ قدرت پانے کی خواہش انسان کو تباہی کے راستے کی طرف لے کے جا سکتی ہے۔ ہمیں یہ سمجھنے کی اشد ضرورت ہے کہ انٹرنیٹ پہ کسی کو بنا مطلب ہم سے کوئی ہمدردی یا ہم سے کوئی پیار نہیں ہے۔ سب اپنے مفاد کو ہی سامنے رکھ کر ہماری تعریف و تحسین کرتے ہیں، لہٰذا اس فریب سے تو خود کو نکال لیں کہ کوئی آپ کو جی جان سے چاہتا ہے یا سجاتا ہے۔ دوسرا یہ بات ذہن میں بٹھا لیں کہ ہمارا حسن، طاقت، صحت، سراپا بس چند برس کی مار ہے۔ چند برس بھی اگر ہم لکی رہے تو، ہم خوش قسمت رہے تو، کبھی کبھی تو لمحوں میں انسان اپنی طاقت سے، اپنے حسن سے، اپنے سراپے سے، مال و دولت سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ تو اس محدود ترین وقت کے لیے جو ملی ہوئی چیز ہے، اس کے لیے ہم اپنی آخرت کو سودا کیوں کریں اور اس پہ ہم گھمنڈ ہی کیوں کریں؟ اگر کوئی یہ سب جانتے ہوئے بھی خود فریبی میں مزہ ڈھونڈنا چاہتا ہے تو اس کے لیے بس دعائیں کی جا سکتی ہے۔ تیسرا اور سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ ہم ان سب آسائشوں، قوتوں، جمال، طاقت، صحت کے مالک نہیں ہیں، بلکہ یہ سب ہمیں آزمائش کے طور پر دیا گیا ہے۔ ہمیں اس کو کیسے استعمال کرنا ہے، اس کا طریقہ بھی ہمیں بتایا گیا ہے اور یہ چیز ہم نے سیکھنی ہے۔ اس طریقے کو دین کہتے ہیں۔ یہ دنیا دارالامتحان ہے اور امتحان یہ ہے کہ بندہ اپنے رب کی ملی ہوئی نعمتوں پر زیادہ سے زیادہ شکر گزار ہے، اور اگر کچھ چھن گیا تو اس پہ صبر کرے کہ اللہ ہی کی طرف سے دیا گیا تھا اور اللہ نے ہی اس کو چھین لیا، اور مالک کے سامنے آخر میں سرخرو ہو جائے۔ اللہ ہم سب کو خالصتاً اپنی رضا کے لیے اور اپنی بندگی کے لیے منتخب فرمائے، آمین۔ اس مثبت پیغام کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ میں ایک اچھا پیغام دے رہا ہوں، تو آگے زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ایک بندے نے بھی اگر میری باتوں پہ عمل کرنا شروع کر دیا تو میں سمجھوں گا کہ اللہ کے نزدیک میری یہ محنت قبول ہوگی۔ اگلے ہفتے کسی اور مثبت پیغام کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔